अस्सलाम वालेकुम। हम सूरत आल इमरान पढ़ रहे हैं तो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो आयत नंबर 4 देख रहे थे हम सूरत आल इमरान की, कि अल्लाह ने फरमाया मिन क़ब्ल, इससे पहले, मिन क़ब्ल हुदन, इससे पहले हिदायत के लिए, लिन्नास, लोगों के लिए, व अनज़लल फ़ुरक़ान, उसने नाजिल किया फ़ुरक़ान। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, बिआयातिल्लाहि, अल्लाह की आयत के साथ, लहुम अज़ाबुन शदीदुन, उनके लिए शदीद अज़ाब है। अल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ुन्तिक़ाम, कि अल्लाह ज़बरदस्त है और इंतकाम लेने वाला है। तो यह देखिए, यहाँ पे अल्लाह ताला एक और बात बता रहे हैं कि पीछे जैसे अल्लाह ताला ने किताबें उतारी, नबी भेजे, रसूल भेजे, तौरात और इंजील भेजी, और वो सब क्यों भेजी थी? लोगों की हिदायत के लिए। ठीक है, लोगों की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने, यानी मिन कबल, ये सारा कुछ भेजा था, और अब वो मनसूख हो गई हैं। उनको हम मानते हैं, उन पे यकीन रखते हैं, उसके बगैर हम मुसलमान नहीं हो सकते। लेकिन अगर हम उसको बिल्कुल ऑथेंटिक कहें तो वो इसलिए सही नहीं है कि क्योंकि उसमें चेंजेस हो चुकी हैं। अब जो हमारे पास कुरान है, जो कि फ़ुरक़ान है, यानी हक़ और बातिल में फ़र्क करने वाला है, अब जो हमारे पास ये कुरान है, ये जो है, ये फ़ुरक़ान है, हक़ और बातिल को अलग अलग करके दिखाता है। और इसको मानना, इसलिए इसको तस्लीम करना, इसको मानना, इसको एक्सेप्ट करना ज़रूरी है। और अगर ये नहीं करेंगे, अगर कुफ़ार ने ये नहीं किया, तो अल्लाह ताला इसके बदले में सख्त अज़ाब देगा, शदीद अज़ाब देगा। और अल्लाह ताला की यहाँ पे फिर अब दो सिफ़ात बताई गई हैं कि वो अज़ीज़ भी है, यानी ज़बरदस्त भी है। ठीक है, वो अपने तमाम मामलात में ज़बरदस्त है, उसको कोई रोक नहीं सकता। और ज़ुन्तिक़ाम भी है, यानी क्या करता है, इंतकाम लेने वाला भी है। हमने तो पढ़ा है ना कि अल्लाह ताला रहमान है, रहीम है, रऊफ़ है, या ये अल्लाह ताला के सारे वो सब हैं। लेकिन अल्लाह ताला जब्बार भी है, क़हार भी है, ज़ुन्तिक़ाम भी है। ठीक है, जब वो किसी को पकड़ता है तो फिर वो या किसी चीज़ को जो कि ठीक नहीं है, अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ अगर कोई करता है और अल्लाह उसको पकड़े, तो वो उसका इंतकाम भी लेता है। ठीक, तो ये हमने देखा। फिर इसके बाद आयत नंबर 5 देखिए, सूरत आल इमरान। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला यख़फ़ा, नहीं छुपी, अलैहि, उस पर, शैउन, कोई भी चीज़, फ़िल अर्दि वला फ़िस समा, आसमानों और ज़मीनों में। अल्लाह ताला की फिर खसूसियत बताई जा रही है कि वो इतना ज़बरदस्त है, और ऐसी हस्ती है जिससे कोई भी चीज़ छुपी नहीं, चाहे वो ज़मीनों में है, आसमानों में है, समुद्रों में है, तहों में है, तहत सरा है, यानी बिल्कुल ज़मीनों के जो डीप की डेप्थ में है, बिल्कुल डीप डाउन है, या आसमानों में, या खला में, या अभी हमारे सीनों में ही है, हमें खुद भी नहीं पता, सब अल्लाह को पता है। तो वफ़द नजरान को, जो कि क्रिश्चियन से, जो कि ईसा अलैहिस्सलाम को नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह का बेटा मानते थे, उनको ये भी बावर कराया जा रहा है, बताया जा रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम को तो पहले नहीं पता था कि उनके आने से पहले दुनिया में क्या क्या हुआ, और उनके जाने के बाद जब आसमानों पे उठा लिए गए ज़िंदा, तो पीछे क्या हो रहा है, उनको तो नहीं पता। अल्लाह को तो सब पता है। ईसा अलैहिस्सलाम को तो नहीं पता समुद्रों के तहों में क्या है, और आगे क्या है, और पीछे क्या है, आसमान में क्या है, ज़मीन में क्या है, माजी में क्या था, मुस्तकबिल में क्या है, क्या हो गया था, क्या होने वाला है। जबकि अल्लाह ताला वो हस्ती है जिसको ये सब पता है, यानी अल्लाह ताला की जो है पूरी कायनात पे नज़र रखे हुए हैं। पूरी कायनात उसने बनाई भी है, और फिर उस पूरी कायनात का कंट्रोल भी अल्लाह के पास है। ठीक, फिर आयत नंबर 6 देखिए। हुवल्लाज़ी, अल्लाह वो ज़ात है, जो सव्वीरुकुम, जो तस्वीर बनाता है तुम्हारी, फ़िल अरहाम, तुम रहमों में, कैफ़ यशा, जिस तरह चाहता है। ला इलाहा इल्लाहु, कोई और इलाहा नहीं सिवाय उसके। हुवल अज़ीज़ुल हकीम, वो ज़बरदस्त है और हिकमत वाला है। अब ये अल्लाह की एक बहुत बड़ी खसूसियत, एक बहुत बड़ी सिफत बताई गई कि वो मुसव्विर है, वो तस्वीर बनाता है, वो तस्वीर कशीफ करता है। हाँ, कहाँ पे करता है? माँ के रहमों में, जहाँ पे खुद माँ को नहीं पता होता कि उसका बच्चा कैसा है,
گورا ہے کہ کالا ہے، موٹی ناک ہے کہ پتلی ناک ہے، کیا کیسے ہاتھ پیر ہوں گے، کیسے نیلز ہوں گے، کیسی سکن ہوگی، کیسا پوسچر ہوگا، کیا کچھ بھی تو ماں کو تو نہیں پتہ جس کے پیٹ میں وہ بچہ پڑ رہا ہے، لیکن اس ہستی کو پتہ ہے۔ وہ ماں کے رحموں میں جہاں پہ اندھیرے ہی اندھیرے ہیں، اور وہ ان 3 اندھیروں میں، کیونکہ 3 پردوں میں یہ بنا ہوتا ہے سارا کچھ، اس میں اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، تصویر کشی کرتا ہے کہ بچے کو کیا رنگ روپ دینا ہے، کیا شکل صورت دینی ہے، کیا آنکھیں دینی ہیں، کیا کان دینے ہیں، کیسے دانت دینے ہیں، کیسے رنگ روپ، کیسی اس کی جو ہے ایون اس کی ہیلتھ کیسی ہونی ہے، خوش بخت ہونا ہے یا بدبخت ہونا ہے، کتنا، یہ بھی سارا کچھ لکھ لیا جاتا ہے اسی وقت ہی۔ اور تصویر بھی بنائی جاتی ہے کیسی بھویں ہوں، کیسے کان ہوں، کیسی کیسا کی باڈی شیپ ہو، کس طرح کی، سب کچھ وہاں پہ کر لیا اللہ تعالیٰ، وہاں پہ تصویر کشی کر لیتے ہیں۔ کتنی زبردست بات ہے، کتنی ورائٹی ہے، ان گنت لوگ دنیا میں، اربوں لوگ آ چکے ہیں، ان گنت لوگ، اور وہ ان گنت لوگ ایون ہاتھ کی پور اس اندھیروں میں اللہ تعالیٰ بناتا ہے کہ ایک آنکھ دوسری آنکھ سے نہیں ملتی، اور ایک آنکھ ہاتھ کا جو ڈیزائن ہے، جو اس کی ہاتھوں کی لکیروں کا، وہ دوسری ہاتھ کی لکیروں سے نہیں ملتا۔ یہ کون کر سکتا ہے؟ یہ وہ کر سکتا ہے جو لا الہ الا ہے، اللہ ہے، کوئی اور ہستی نہیں سوائے اس کے۔ اور اس کی پھر 2 صفات، العزیز الحکیم، وہ زبردست بھی ہے اور وہ حکمت والا بھی ہے۔ اس کو پتہ ہے کس کو کیا رنگ روپ دینا ہے، کس کو موٹا ناک دینا ہے، کس کو پتلا دینا ہے، کس کی آنکھیں کیسے رکھنی ہیں۔ خود سے آج سرجری کروا کے ناک کی شیپ چینج ہو رہی ہے، آنکھوں کی چینج ہو رہی ہے، سکن ٹون بدلی جا رہی ہے۔ سیلف کیئر کو کوئی بات نہیں کر رہا، یہ جو سرجریز کے ذریعے سے ہو رہا ہے میں اس کی بات کر رہی ہوں۔ تو خود سے وہ، حالانکہ وہ حکیم ہے، وہ حکمت والے، اس کو پتہ ہے کس نے کون کہاں پیدا ہو، کس کے لیے کون سا انوائرمنٹ سوٹیبل ہوگا، اس کی کیا شکل صورت بنائی جائے۔ کسی اور کو کیا حق پہنچتا ہے کہ وہ اس پہ باتیں بنائے کہ وہ کالا ہے، وہ گورا ہے، وہ پھینا ہے، وہ ایسی آنکھ والا ہے تو وہ یوں ہے، تو کسی اور کو کیا حق پہنچتا ہے؟ آپ دیکھیں، اگر ہم کوئی تصویر بناتے ہیں یا کوئی تصویر، تو پھر کیا ہوتا ہے جب ہم کہتے ہیں کہ تصویر بہت خوبصورت ہے، اچھی بنائی ہے، بڑی فائن بنائی ہے، تو کس کی تعریف ہو رہی ہوتی ہے؟ مصور کی۔ اور جب ہم اس تصویر میں کوئی کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں تو کس کو کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں؟ وہ تصویر خود بخود تو نہیں بن گئی نا، مصور کی کر رہے ہوتے ہیں۔ جیسے چلیں ہم خواتین ہیں، جیسے ہم کھانا بناتی ہیں، جب کوئی کہے کہ زبردست نہاری بہت مزے کی بنی ہے، بہت اچھا کھانا، تو کس کی تعریف ہو رہی ہوتی ہے؟ اس کی جس نے اس کو یہ پکایا۔ اور جب اسی میں کوئی نقص نکال رہا ہوتا ہے، کھانے کی نہیں ہے، ایسے ہی ہے، بالکل بے ذائقہ تھی، فلاں تھی، تو کس کو انڈائریکٹ کیا جا رہا ہوتا ہے؟ جس نے پکایا ہے۔ تو اسی طرح جب ہم اللہ کی بنائی ہوئی خاکہ، اللہ کی بنائی ہوئی تصویر، اللہ کی دی ہوئی شکلیں، اللہ کی دی ہوئی صورتیں، اللہ کے دیے ہوئے رنگ روپ پہ لوگوں کو ٹونٹ کرتے ہیں اور تنگ کرتے ہیں اور تانے دیتے ہیں اور باتیں بناتے ہیں، اور یا جینڈر ڈسکریمنیشن کرتے ہیں کہ لڑکا ہو کہ لڑکی ہو، تو یا اس پہ کتنے ظلم ڈھاتے ہیں، تو یہ سب کیا کرتے ہیں ہم؟ اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر اور اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی تصویر پر ہم جو ہے کرٹیسائز کرتے ہیں۔ تو ہمیں بہت کیئرفل ہونا چاہیے اس میں، ٹھیک؟ تو یہ جو ہے کیونکہ اصل مصور کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے، جو اپنے حساب سے جیسے اس کی جو بہترین حکمت کے ساتھ وہ ہمیں بناتا ہے، اس کو پتہ ہے کہ دیکھیں نا کتنا زبردست بنایا۔ ویسے بھی دیکھ لیں ایک انسان کو کہ کہاں پہ جیسے سر ہے، پھر آنکھیں ہیں، پھر ناک ہے، پھر دانت ہیں، پھر کتنا زبردست ہے، سائڈ پہ کان ہے۔ اب سوچیں کان سائڈس کی بجائے سامنے لٹکے ہوتے، یا دانت جو ہے تھوڑی کے ساتھ پاس ہونے کی بجائے سر پہ ہوتے، یا آنکھیں جو ہے وہ پیروں پہ ہوتی، کیسے لگتا ہے انسان؟ کتنا زبردست وہ مصور ہے کہ جو لاکھوں کروڑوں اربوں لوگوں کی بنائی چلے جا رہا ہے، اور اس کو کوئی مشکل پیش نہیں آ رہی، وہ بڑا زبردست ہے اور بڑی حکمت سے کر رہا ہے۔ تو یہ اللہ کی جو ہے ذات ہی کر سکتی ہے یہ کام۔ پھر جو ہے یعنی اس پہ ہمیں راضی رہنا چاہیے، اور خواہ مخواہ کی کرٹیسزم جو ہم لوگوں کی شکلوں صورتوں پہ بیٹھ کے کرتے ہیں، یہ نہیں کرنی چاہیے۔ ہمیں یہ اس آیت سے
یہ سبق لینا چاہیے.